A very happy Christmas, Merry Christmas. And I am very happy and delighted to see my friends from the diplomatic community. A very happy Christmas to you, Merry Christmas, God bless you all, have a nice time. सरदार रामेश सिंह अरोड़ा साहब मेरे भाई और मेरे ग्राई पराई भी हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, वेरी वेरी प्राउड ऑफ यू. अभी स्टेज पे लिखा हुआ आ रहा था, मरियम नवाज का ख्वाब, अक़लियत दोस्त पंजाब. तो ना सिर्फ ये मरियम नवाज का ख्वाब है, होना चाहिए, बल्कि ये पाकिस्तान में रहने वाले हर शहरी का, हर पाकिस्तान का ख्वाब, पाकिस्तानी का ख्वाब होना चाहिए कि पाकिस्तान एक अक़लियत दोस्त मुआशरे के नाम से, एक अक़लियत दोस्त मुल्क के नाम से पहचाना जाए. ये हम सब का ख्वाब है जिसको हम सब ने मिलके पूरा करना है. और ये जिम्मेदारी हम मुसलमानों पे ज़्यादा आती है क्योंकि मुसलमान जो हैं वो मेजॉरिटी में हैं, अक्सरियत उनकी है. तो ये हम सब पे, मुझ समेत हम सब पे ये जिम्मेदारी आयद होती है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आयद होती है कि हमारे मुल्क में, और ख़ास तौर पे क्योंकि मैं सूबा पंजाब को रिप्रेजेंट करती हूँ, पंजाब की धरती को, पंजाब की सरज़मीन को रिप्रेजेंट करती हूँ, तो ये मेरी ज़िम्मेदारी है कि मेरे मुल्क में, मेरे सूबे में, हर शहर में, पंजाब के हर गांव में, हर शहर में, हर चप्पे चप्पे में अगर कोई इस्लाम के अलावा भी किसी दूसरे मज़हब से ताल्लुक़ रखता है, और तो उसका भी उतना ही हक पंजाब के वसाइल पे, इस मुल्क पे होना चाहिए जितना कि अक्सरियत का है. और यही वजह है कि पंजाब में आज सही कहा उन्होंने कि हर चीज़ में आ रहा है पहली बार. तो मुझे बड़ी खुशी है इस चीज़ की कि पंजाब में अगर आज ईद मनाई जाती है, ईद उल फितर मनाई जाती है, ईद उल अज़हा मनाई जाती है, ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाई जाती है, तो आज पंजाब में क्रिसमस भी मनाई जाती है, पंजाब में ईस्टर भी मनाया जाता है, पंजाब में होली भी मनाई जाती है, पंजाब में बैसाखी भी मनाई जाती है, पंजाब में तमाम त्यौहार मनाए जाते हैं. और आपने देखा होगा कि इस साल जो क्रिसमस के लिए शहरों को जिस तरह से हमने सजाया है, आपको जगह जगह मेरी क्रिसमस लिखा हुआ नज़र आएगा. और पाकिस्तान का सबसे बड़ा क्रिसमस ट्री जो है वो लिबर्टी चौक में हम आज इंस्टॉल कर रहे हैं. सेंटा क्लॉज तो हो चुका है इंस्टॉल, आपने देखा होगा, आप ज़रूर जाएं और आप देखें किस तरह से शहर को सजाया गया है, बाकी शहरों को भी सजाया जा रहा है. तो मुझे इस बात की खुशी, आप सब ने मेरे वालिद का नाम लिया, मेरे गाइड, मेरे मेंटर का नाम लिया जो नवाज शरीफ साहब हैं. ये बात सच है कि मैंने ये जो तालीम है इंटरफेथ हार्मनी की, दूसरे मज़ाहिब की के तक़द्दुस की, उनकी रिस्पेक्ट की, ये मैंने सबसे पहले अपने मज़हब से सीखा है. मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया है कि अगर कोई अक़लियतों के साथ ज़्यादती करेगा, मफ़हूम है उनकी हदीस का, तो मैं क़यामत के दिन दूसरे अक़लियत की तरफ से जो गवाह बनूंगा. इससे बड़ी और क्या बात हो सकती है. तो मेरा मज़हब मुझे ये सिखाता है, मेरे वालिदैन ने मुझे ये सिखाया है, मेरे वालिद जिस तरह से वो सोचते हैं अक़लियतों के बारे में और जो उन्होंने तालीम दी है मुझे, मैं उनकी भी शुक्रगुज़ार हूँ. और मैं आज देख के ये खुश हुई कि तमाम जो स्पीकर्स थे उन्होंने मेरे वालिद का नाम लिया, तो मुझे बड़ा फ़ख्र महसूस हुआ कि मैं एक ऐसे घर से, एक ऐसे शख्स की बेटी हूँ जिसने वो काम किए कि तारीख़ उनको इंशाअल्लाह ताला हमेशा याद रखेगी सुनहरे हरूफ में. और
آپ نے ہاتھ اٹھا کے مجھے دعا دی. میرے آئی ایم ویری ٹچڈ, آئی ایم ویری آنرڈ. میں بھی ہاتھ اٹھا کے آپ سب کو دعا دیتی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے, آباد رکھے, اور مجھے توفیق دے کہ میں آپ کو ایز مائنورٹی ٹریٹ نہ کروں. میں آپ کو وہ تمام خوشیاں, وہ تمام حقوق دے سکوں جس کی آپ کو ضرورت ہے, تاکہ آپ بھی فخر سے یہ کہہ سکے کہ آپ نے اگر ہیلتھ کی شعبے میں, صحت کے شعبے میں آپ نے اپنی خدمات انجام دی ہے, ملٹری میں آپ نے اپنی خدمات انجام دی ہیں, ایئر فورس میں آپ نے اپنی خدمات انجام دی ہیں. بہت بڑی تعداد ہے ان شہیدوں کی جن کا تعلق جو ہے وہ مسیحی برادری سے. ایجوکیشن میں آپ نے اپنی اتنی بڑی کنٹریبیوشن دی ہے, لاء میں آپ نے اتنی بڑی اپنی کنٹریبیوشن دی ہے, جوڈیشری میں آپ کے جو لوگ تھے ان کے نام سنہری حروف میں آج بھی لکھے جائیں گے. اور میں ایک ایسے اسکول سے پڑھی ہوں, فرام دا ویری پری نرسری اپ ٹو دا گریڈ 10th, میں کانوینٹ آف جیزس اینڈ میری سے پڑھی ہوں. میری پرورش آپ نے کی ہے, میری پرورش ایک کانوینٹ میں ہوئی ہے. اور جب میں چیف منسٹر بنی تو نہ صرف لاہور کانوینٹ نے میری چیف منسٹرشپ کو سیلیبریٹ کیا, بلکہ جو کانوینٹس اکراس دا گلوب انہوں نے میری اپنے اسٹوڈنٹ کی چیف منسٹرشپ کو بہت سیلیبریٹ کیا. اور فرینکلی اگر آپ نے کسی مہذب معاشرے کو گیج کرنا ہو تو آپ کیا گیج کرتے ہیں؟ آپ یہ گیج کرتے ہیں کہ اس معاشرے میں کتنا انصاف ہے, اس معاشرے کی جو اقلیتیں ہیں وہ کتنی محفوظ ہیں. اور میرے سامنے اگر کوئی کیس کبھی بھی آتا ہے تو میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ اس کا تعلق کس مذہب سے ہے. میں انصاف کی بیس پہ فیصلہ کرتی ہوں اور انسانیت کی بیس پہ فیصلہ کرتی ہوں. اور اسی لیے آج جتنے بھی پروجیکٹس ہیں جن کے آپ نے نام لیے, چاہے وہ اپنا گھر اسکیم ہو, اس میں 1.25 لاکھ لوگوں کو گھر ملا ہے, اور اس میں بہت بڑی تعداد جو ہے وہ مائنورٹیز کے لوگوں کی ہے جن کو وہاں پر گھر ملے. وہ تو جب میں ویڈیوز دیکھتی ہوں, جب میں چیزیں دیکھتی ہوں تو مجھے احساس ہوتا ہے کہ جب مسیح نام آتا ہے تو میں دیکھتی ہوں کہ مجھے خوشی ہوتی ہے کہ ہماری مائنورٹیز نے اپلائی کیا, ان سے کبھی کسی نے نہیں پوچھا کہ آپ کا تعلق کس مذہب سے. جب دھی رانی پروگرام میں شادیاں ہوتی ہیں تو کسی نے کبھی نہیں پوچھا کہ آپ کا مذہب کس مذہب سے تعلق ہے. اور اسی طرح کسان کارڈ دیتے وقت ہم نے کبھی نہیں پوچھا کہ آپ کا کس مذہب سے تعلق ہے. اور اسی طرح جو راشن کارڈ ہے وہ دیتے وقت ہم نے کبھی نہیں پوچھا کہ آپ کا کس مذہب سے تعلق ہے. ہونہار اسکالرشپ دیتے وقت ہم نے کبھی نہیں پوچھا آپ کا کس مذہب سے تعلق ہے. اس دن میں گئی ہوئی تھی ہونہار اسکالرشپ میں لودھرا, تو وہاں ایک بچی نے اسپیچ کی تو مجھے پتا چلا کہ اس کا تعلق کرسچن کمیونٹی سے, مسیحی برادری سے. اس کا نام مریم تھا. اس نے اسپیچ میں آ کے کہا کہ میرا تعلق ایک مسیحی برادری سے. اور میں جب مجھے ہونہار اسکالرشپ ملا تو میری خوشی کی انتہا نہ رہی. میں اس بچی کی بات سن کے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. میرے کسی پروجیکٹ میں آپ سے کبھی کوئی سوال نہیں کرے گا کہ آپ کا تعلق کس مذہب سے.